मुजफ्फरगढ़ की तहसील अलीपुर में खौफनाक तबाही, फौज आ गई, सैलाबी रेलों में फंसे मकीनों की नकले मकानी। जलालपुर पीरवाला और शुजाआबाद में फसले मलियामेट, घर तबाह हो गए। जलालपुर पीरवाला में मोटरवे M5 मुतासर होने का खदशा, नवाही इलाके नौराजा भट्टा का अवामी बंद टूट गया, पानी बस्तियों में दाखिल। लोधरा भावलपुर रोड ट्रैफिक के लिए बंद, उच्च शरीफ में 3 दरियाओं का पानी फैल गया। मुतासरीन की बची कुची जमा पूंजी उठाए महफूज मकाम पर मुंतकली। लियाकतपुर में क़यामत खेज मनाजिर, बस्तियों की बस्तियां उजड़ गईं। भूख और बीमारी से मुतासरीन बेहाल, खुले आसमान तले इमदाद के मुंतजर। हर नया दिन गुज़श्ता से ज्यादा तबाहकुन। पंजाब में सैलाब से हलाकतों की तादाद 97 हो गई। सैलाब से 45 देहात और 45 लाख अफराद मुतासिर, 24,51,000 लोगों को महफूज मुकामात पर मुंतकिल किया गया। मुतासर अजला में 396 रिलीफ कैंप कायम। पंजाब के 25 अजला में सैलाब से कितना नुकसान हुआ, सूबाई हुकूमत ने सर्वे के लिए फौज की खिदमात मांग ली। विफाकी वजारत दाखिला को बाज़ाब्ता दरख्वास्त दे दी। वज़ीर आला पंजाब का सैलाब मुतासरा लियाकतपुर का दौरा। मरीम नवाज ने लियाकतपुर के नवाही बेट ज़ाहिर पीर बंद का मुआयना किया। मरीम नवाज ने सैलाब मुतासरा खवातीन की कश्ती से उतरने में मदद की। बुजुर्ग खातून को हाथ थाम कर बंद पर लाईं और पानी पेश किया। वज़ीर आला पंजाब ने नन्हे बच्चे को गोद में उठाकर प्यार किया और पानी पिलाया। मरीम नवाज की रेस्क्यू और PTMA टीमों को शाबाश। मरियम औरंगजेब सैलाब मुतासरीन की हालत देखकर आप दीदा हो गईं। सीनियर वजीर पंजाब का सैलाबज़दा इलाकों का दौरा। सैलाब मुतासरीन ने मरियम औरंगजेब के सामने शिकायत के अंबार लगा दिए। मुतासरीन की हालत जार देखकर इमदादी सरगर्मियों पर सवालात उठ गए। सैलाबज़दा इलाकों के बिजली सार्फिन को रिलीफ देने की तैयारी। सैलाबज़दा इलाकों के बिजली सार्फिन को 1 माह का इस्तिस्ना देने पर गौर। वज़ीर आज़म की वजारत खजाना को IMF से राब्ते की हिदायत। शहबाज शरीफ ने कहा कि वजारत खजाना IMF से मुमकिना रिलीफ पर बात करे। सैलाबज़दा इलाकों के लोगों को फौरी रिलीफ देना चाहते हैं। मुल्क भर के सैलाबज़दा शहर और देहात में रिलीफ दिया जाएगा। सैलाबज़दगान के लिए आलमी इमदाद की अपील में ताख़ीर नाकाबिले फ़हम है। आलमी इमदाद की अपील ना करके मुतासरीन को महरूम रखने का जवाज़ नहीं। दुनिया भर के ममालिक ऐसी कुदरती आफात के इब्तदाई 72 घंटों के दौरान आलमी बरादरी से मदद की अपील करते हैं। बिलावल भुट्टो का एक बार फिर मुतासरीन को BISP के तहत रिलीफ देने का मुतालबा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़रई एमरजेंसी का खैर मकदम। पंचनद के मकाम पर बदस्तूर इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब। 3 दरियाओं का पानी तेजी से दरिया सिंध में गुड्डू बराज के मकाम पर पहुंचने लगा। पानी की सतह में खतरनाक हद तक इजाफा। हेड पंचनद के मकाम पर पानी का बहाव 6,79,000 क्यूसिक से तजावुज़ कर गया। इरिगेशन इंतजामिया ने हिफाजती बंदों पर निगरानी के लिए अमला मुकर्रर कर दिया। घोटकी में कच्चे के कई इलाके डूब गए। ओबाड़ों में सैलाबी रेला तबाही मचाने लगा। लोगों की माल मवेशियों के हमराह महफूज मकामात की जानिब मुंतकली। सिंध पंजाब के सरहदी इलाकों में कच्चे के कई देहात ज़ेरे आब आ चुके। पानी से बचने वाले पानी की ही नजर हो गए। कंडियारू के इलाके कमाल रेरू के करीब दरिया सिंध में सैलाब मुतासरीन की कश्ती उलट गई। 5 अफराद डूब गए। लापता अफराद की तलाश शुरू कर दी गई। आरिफ आलम ने तबाहकुन सैलाब के बाद खुराक की किल्लत, मुतासरीन भूख से निढाल। फ्लड कैंप में राशन और जानवरों का चारा न मिलने पर मुतासरीन सरापा एहतजाज। बहावल नगर में सैलाब मुतासरीन की मुश्किलात कम न हो सकी। मुतासरीन को तबाहकुन रैलों के बाद बीमारियों ने घेर लिया। 24 घंटों में डायरिया और खारिज के 84 मरीज मेडिकल कैंप में लाए गए। चिन्योट में मुतासरीन को सैलाब के बाद महंगाई की दोहरी अजियत का सामना। जानवरों के चारे की कीमतों को पर लग गए। उच्च शरीफ में खुले आसमान के नीचे बैठे मुतासरीनों की हुकूमत से इमदाद की अपील। रात दी सर्दी होंदी है, हवा ठंडी होंदी है, नींद दी धुप होंदी है। बच्चे सारे तड़पांदे पे, ना बच्चे ना दूध है, ना कोई खर्च है, ना कोई तंबू है, साडी कोई नहीं सुनींदी पई। ऐसा को हुकूमत दा कई तामन कानी थींदा, पैसा कशा नहीं मिली। साडे बच्चे सिरों नंगे बैठे, साडे उतो छत कानी, साको बारिश परेशान कीते। गरीब को कई कान देखदा पिया, गरीब मरदा पे जिथा पे ओ आदन जिथन पे रहने को छोड़ दो। बड़े जलील है, बड़े परेशान है।
اساں اپنی مدد آپ دے تحت ساری جہاڑی لوکاں دے بنے تے رلدے ہیں. کوئی مہربانی تھی سکے تو محکمے دی طرف ساڈے نال کوئی ہیلپ کرے. مبارک پور میں سیلاب نے غریبوں کے خواب بھی دریا برد کر دیے. بے رحم موجیں غریب مزدور کی بیٹی کا جہیز بھی بہا لے گئیں. کشتی کے ذریعے جہیز کا سامان منتقل کرتے ہوئے کشتی الٹ گئی. لڑکی کے والد کے مطابق 3 ماہ بعد بیٹی کی شادی تھی. 3 مہینے کے بعد شادی تھی بچی کی. وہ سب ختم ہو گیا. تقریباً 15 فٹ پانی تھا. وہ کشتی کلٹی ہو گئی اور جو جہیز سامان تھا وہ سارا لوٹ گیا. کچھ نہیں بچا ہمارے پاس. 5-6 لاکھ کا سامان اکٹھا کرو سب ختم ہو گیا. ہم برباد ہو گئے. نہ کوئی آتا ہے نہ کوئی پہنچتا ہے یہاں پہ. جس کوئی بولو کوئی کسی کا ٹائم نہیں, کوئی سنتے نہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ایسا منصوبہ ہے جس کو انٹیریئر منسٹر اور CDA نے کنسیو کیا ہے, جو واقعی لائق تحسین ہے, بہت زیادہ پبلک انٹرسٹ کو سرو کرے گا. لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ منسٹر انٹیریئر اور ان کی ٹیم, چیئرمین CDA سب, میں سمجھتا ہوں کہ لائق مبارکباد ہے ان کو. آپ ذرا مہربانی کر کے زوردار تالیوں سے ان کو اپریشیٹ کریں. اسلام آباد راولپنڈی کے رہائشیوں کے لیے ایک اور بڑا منصوبہ. وزیر اعظم نے ٹی چوک فلائی اوور کا سنگ بنیاد رکھ دیا. منصوبہ 1.5 ارب کی مالیت سے 5 ماہ میں مکمل کیا جائے گا. وزیر اعظم کا محسن نقوی کو خراج تحسین. کہا کہ منصوبے کے لیے محسن نقوی اور CDA کی کاوشیں قابل تعریف ہیں. محسن نقوی نے کہا کہ ایکسپریس وے چند ماہ پہلے مکمل ہو چکی. ٹی چوک فلائی اوور سے راولپنڈی اسلام آباد کے رہائشیوں کو فائدہ ہوگا. ایکسپریس وے کو اس طرح ڈیزائن کیا گیا ہے کہ 1 انچ زمین خریدنی نہیں پڑی. یہ ایکسپریس وے تو چند ماہ سے کمپلیٹ ہو چکی ہوئی تھی. اس پروجیکٹ کا فائدہ صرف اسلام آباد کے لوگوں کو نہیں ہے بلکہ پنڈی کے لوگوں کو بھی ہے. یہ پروجیکٹ NHA کا پروجیکٹ تھا جو ہم نے ان سے ٹیک اوور کیا ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ اس کو بہت جلد کمپلیٹ کریں گے. جس ٹائم ہم نے اس کا کام شروع کیا تو اس پروجیکٹ کی جو زمین ایکوائر کرنی تھی وہ 7 بلین سے زیادہ روپے کی تھی. اس میں CDA, نیسپاک اور باقی سارے لوگوں کو اس کا بہت کریڈٹ جاتا ہے جنہوں نے اس کو ڈیزائن ایسا کیا ہے کہ اس میں 1 روپے کی بھی لینڈ ایکوزیشن نہیں ہو رہی. بانی PTI کے خلاف 10 ارب روپے ہٹ جانے کا کیس. شہباز شریف نے جلد اجرا مکمل کرنے کی درخواست کر دی. شہباز شریف نے کہا سیلاب کے باعث مسلسل اجلاس کر رہا ہوں, سماعت کے لیے قطر سے جلد واپس آیا ہوں. کارروائی نہیں چل رہی تو ملتوی کر دیں. وقت کا ضیاع قابل قبول نہیں. مخالف وکیل کی آمد میں تاخیر پر وقفہ کرنا پڑا. عدالت نے مزید کارروائی 16 ستمبر تک ملتوی کر دی. وقت وزیر داخلہ محسن نقوی کی شہید میجر عدنان اسلم کے گھر آمد. شہید کے والد, والدہ اور دیگر اہل خانہ سے ملاقات کی. وزیر داخلہ کا شہید میجر عدنان اسلم کے خاندان سے دلی اظہار ہمدردی. محسن نقوی کی میجر عدنان اسلم شہید کے والدین کے بلند حوصلے کی تحسین. کہا کہ آپ شہید بیٹے کے باہمت اور بلند حوصلہ والدین ہیں. آپ کا عزم و حوصلہ ہی قوم کی طاقت ہے. آپ کی عظمت کو سلام. میجر عدنان نے زخمی حالت میں بھی اپنے ساتھیوں کا دفاع کیا. وزیر داخلہ نے میجر عدنان اسلم شہید کے ایوارڈز اور میڈلز بھی دیکھے. اقوام متحدہ بھی اسرائیل سے خوف زدہ. سلامتی کونسل نے قطر پر حملوں کی مذمت کر دی, تاہم اسرائیل کا نام نہیں لیا. قطر کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کی حمایت. امریکہ سمیت اقوام متحدہ سلامتی کونسل کے 15 رکن ممالک نے مذمتی بیان جاری کیا. غزہ سے یرغمالیوں کی رہائی اور جنگ بندی کو اولین ترجیح رکھنے پر زور. قطری وزیر اعظم آج واشنگٹن میں امریکی صدر ٹرمپ سے ملاقات کریں گے. دونوں رہنماؤں کے درمیان اسرائیل کے قطر پر حملے اور غزہ میں جنگ بندی مذاکرات پر بات چیت ہوگی. پوری دنیا میں اسرائیل کو منہ توڑ جواب دینے والا اگر کوئی ہے تو پاکستان ہے. سلامتی کونسل میں پاکستان نے اسرائیل کے پرخچے اڑا دیے. پاکستان کے بارے میں ریمارکس پر اسرائیل کی درگت. مستقل مندوب عاصم افتخار نے کہا کہ اسرائیل نے اپنی غیر قانونی کارروائیوں کو درست ثابت کرنے کے لیے پاکستان کے بارے میں گمراہ کن ریمارکس دیے. دنیا دہشت گردی کے خلاف پاکستان کے صف اول کے کردار سے واقف ہے. جاری اور قابض اسرائیل کا ایوان کے تقدس کی توہین ناقابل قبول ہے. یہ قابض عالمی عدالت انصاف کی بھی نہیں سنتا.
कराची में गिरफ्तार सीरियल रेपिस्ट के तहलका खेज इंकशाफात। मुलजिम शबीर ने 9 साल में 100 से जायद बच्चों से ज्यादती का इतराफ कर लिया। ठेले पर आए बच्चों को इनाम का लालच देकर घर ले जाता था। मुलजिम के मोबाइल फोन से 100 से जायद शर्मनाक वीडियोस बरामद हुई। कराची की अदालत ने मुलजिम को 5 रोजा रिमांड पर पुलिस के हवाले कर दिया। टिकटॉकर सामिया हिजाब हरासगी केस का ड्रॉप सी। इस्लामाबाद में टिकटॉकर सामिया हिजाब और हसन जाहिद में सुलह हो गई। सामिया हिजाब ने हसन जाहिद को माफ कर दिया। हसन जाहिद ने सामिया हिजाब पर लगाए सारे इल्जामात वापस ले लिए। लाहौर को सैलाब से बचाने का प्लान तैयार। रावी किनारे 46 किलोमीटर तवील बंद बनेगा। महकमा हाउसिंग की ज़ेर निगरानी रूड़ा रावी सिटी के गिर्द मजबूत बंद बनाएगा। बंद के लिए रूड़ा 100 अरब मुख्तस करेगा। 150 अरब पंजाब हुकूमत कर्ज देगी। 2 बैराज भी बनेंगे। चार्ली किर्क के कातिल को सजाए मौत देंगे। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का फॉक्स न्यूज को इंटरव्यू। कहते हैं चार्ली का कातिल पुलिस स्टेशन में है। मुलजिम के बाप ने उसे पुलिस के पास ले जाने में मदद की। हमलावर का नाम टेलर रॉबिन्सन है। ट्रंप ने कहा वो चार्ली के कत्ल की वीडियो नहीं देख सकते। वो चार्ली को ऐसे याद नहीं रखना चाहते। ब्राजील के साबिक सदर बोल्सोनारो बगावत के इल्जाम में मुजरिम करार। ब्राजील की सुप्रीम कोर्ट ने 27 साल कैद की सजा सुना दी। बोल्सोनारो का फैसले के खिलाफ अपील दायर करने का ऐलान। अदालती फैसले के खिलाफ साबिक ब्राजीलियन सदर के हामियों का एहतजाज। अमेरिकी सदर ट्रंप ने फैसले को मायूस कुन करार दे दिया।